अच्छा जी, ये सवाल एक रिसीव हुआ है। मैं पढ़ देता हूँ ऐसे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। उस्ताद, मैं एक अच्छी कंपनी में जो कि एजुकेशन सेक्टर से ताल्लुक़ रखती थी उसमें जॉब करती थी। ये किसी खातून का ये सवाल है। इस दौरान मैं 40 साल की हो गई, 40 ईयर्स। मुझ पर अल्लाह ताला ने मेरा बातिन खोल दिया, मुझे मेरी और दुनिया की हकीकत दिखानी शुरू कर दी। वहाँ से जॉब मजबूरन छोड़ना पड़ी क्योंकि मेरी रूह सुकून में नहीं थी, और वहाँ मेरे खिलाफ एक लड़के की वजह से सियासत शुरू हो गई और मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया था। जब जॉब छोड़ी तो अल्लाह ताला से कहा, मैंने तेरे लिए ये रास्ता छोड़ा, मुझे 3 चीज़ें चाहिए। नंबर 1 मौल्लिम बनना यानी कि टीचर बनना। नंबर 2 मुझे झील यानी घर चाहिए क्योंकि दुनिया की हकीकत मुझे गंदी लगने लगी थी। नंबर 3 मुझे यही लड़का बेहतरीन हालत में महरम चाहिए। पहली दोनों बातें पूरी हो गई हैं। अल्लाह ने अरबी ग्रामर की तमाम ज़राए मेरे लिए खोल दिए हैं। मैं घर पर अरबी सीख रही हूँ। अब तक का सारा खर्चा घर वालों ने उठाया है। मैंने आज तक पैसे किसी से नहीं मांगे। क्या इस सूरत में जॉब करना ठीक होगा? इस लड़के की तो शादी किसी और से हुई 3 साल हो गए। इन दोनों बातों में रहनुमाई फरमाएं। देखिए, इसके अंदर पूरी एक ज़िंदगी है ना, और मैं इसको ग्रेजुअली इसको मैं बाइफरगेट करता हूँ, जवाब देता हूँ। पहली बात तो ये कि जो चीज़ ये है कि आप एक जॉब कर रही हैं या आपने की थी, और उस जॉब को करते करते आपकी जो एज है वो 40 ईयर्स तक चली गई। यानी कि आपके सवाल से ये लग रहा है कि 40 साल एक इंसान की ज़िंदगी को हो गए और उस इंसान ने शादी नहीं की। उस इंसान ने शादी नहीं की। ये बहुत ख़तरनाक बात है। चाहे एक मर्द हो चाहे एक औरत हो, जो आजकल हमारी सोसाइटी की सूटेबल एज है, आई थिंक वो 18 के बाद या 18-20 के बाद वो एलिजिबल है। बल्कि एलिजिबल क्या है, जो हालात चल रहे हैं उसके अंदर बहुत ज़रूरी है कि एक इंसान जो है ना शादी करके एक सेटलमेंट की तरफ जाए। और लोग बहुत कुछ कहते हैं शादी के हवाले से ना, लेकिन आप उनकी ज़िंदगियों को देखेंगे तो उनकी ज़िंदगियाँ जो है ना वो राख की तरह होती हैं। और राख जो होती है ना, उसको हवा कभी इधर लेके जाती है कभी उधर लेके जाती है। उनकी ज़िंदगी की सेटलमेंट नहीं होती, ठीक है ना। तो इसमें पहली चीज़ ये कि 40 साल हो गए और आपने शादी नहीं की, यानी कि कमो बेश भी, यानी कि हमारी सोसाइटी के हिसाब से भी अगर हम लगा दें तो 15 साल ऐसे गुजर गए जिसमें नॉर्मली भी जो पेरेंट्स हैं ना वो तगो-दो स्टार्ट कर देते हैं। सोसाइटी जो है ना वो क्वेश्चनिंग स्टार्ट कर देती है, या फिर कोई वर्किंग स्टार्ट कर देती है कि अब शादी हो जानी चाहिए। 15 साल तक, ठीक है जी। सेकेंडली, मुझ पर अल्लाह ने मेरा बातिन खोल दिया। चलें जी, लेट्स सी अब ये बातिन खोलने का क्या मतलब है। अगर इसका मतलब यही है जो आगे लिखा है कि मुझे मेरी और दुनिया की हकीकत दिखानी शुरू कर दी, ये बड़ी अच्छी बात है कि इंसान को उसकी अपनी हकीकत मालूम हो जाए, या जो धोखा या जो गरर है या फिर जो वेगनेस है या जो दुनिया की बेसबाती है, यानी कि दुनिया की हकीकत पता चल गई एक इंसान को, अच्छी बात है, अपनी भी दुनिया की भी। और वहाँ से जॉब मजबूरन छोड़ना पड़ी क्योंकि मेरी रूह सुकून में नहीं। चलें जी, कोई मसले की बात नहीं। वहाँ मेरे खिलाफ एक लड़के की वजह से सियासत शुरू हो गई, ठीक है जी, और मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया था जब जॉब छोड़ी तो। बहरहाल, अच्छा, इसके अंदर जो है ना जो बात है कि आगे, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि आपका कोई ना कोई एक इमोशनल रिलेशनशिप था। अब वो वाया कम्युनिकेशन था या विदाउट कम्युनिकेशन था, ये एक अलग बात है। वाया कम्युनिकेशन था, विदाउट कम्युनिकेशन, ये एक अलग बात है। लेकिन बहरहाल वो एक था, या अगेन एक हुई है। और मैं इसमें सोसाइटी का ये बहुत बड़ा डिलेमा है। हमारे वाले क्या करते हैं, देखें, अल्लाह ताला ने ना बड़ा अच्छा सिस्टम बनाया है कि एक लड़के ने एक लड़की से कनेक्ट करना है, तो वो जो कनेक्शन है ना उसका एक ही टनल है जो बहुत जबरदस्त है। वो टनल क्या है? वो टनल है प्रपोजल, वो टनल है खितबा, और वो टनल है निकाह, एंड देन मैरिज, एंड देन रुखसती, और शादी का जो हस्बैंड वाइफ का जो एक टनल है, ठीक है जी। उससे पहले आप जो भी इमोशंस, जो भी जज्बात, एहसास, ख्यालात, तसव्वुरात आप जो भी उसके अंदर ऐड करेंगे वो आपको हार्म ही देगा, वो आपको फायदा नहीं दे सकता। हमने तो जितना भी स्टडी किया सोसाइटी को, या जितने भी क्वेरीज और आज तक हमने केसेस को देखा, नुकसान ही हुआ है। उसका रीजन ये है कि आपने एक पूरा अफसाना बना लिया, आपने एक पूरी फेरी टेल बना ली अपनी लाइफ की, एक ऐसे इंसान के बारे में जो तखय्युल, एक इमेजिनेशन है, बना दिया आपने। अब उस इमेजिनेशन के बाद वो बंदा या बंदी आपको नहीं मिली। अब वो जो पूरा आपने हवेली बनाई थी, जैसे जॉन एलिया कहते हैं ना, एक हवेली थी दिल मोहल्ले में। हवेली थी वो, एक बहुत बड़ा पैलेस था, लेकिन कहाँ था वो? दिल मोहल्ले में था, यानी कि वो दिल के किसी एक टाउन के अंदर बनाया हुआ था, ठीक है जी। तो ये जो शोरा बना रहे हैं, या फिर हमारे जो मीडिया जिस तरीके से इसको पोर्ट्रे कर रहा है, बना रहा है, सोसाइटी जिस जो एस्थेटिक्स के ऊपर और जिन ग्लैमर के ऊपर जो पूरी जो फेरी टेल बनाई जा रही है, तो कहने की बात है उसका नुकसान ही होगा ना। हाँ, आप ये करें कि अगर ऐसा कोई मामला है तो
پہلی اپروچ آپ کی جو ہے نا وہ یہی ہونی چاہیے بفور بلڈنگ اینی ایموشنل کنیکشن کہ آپ اس کو پرنسپل کنیکشن کی طرف لے کے جائیں. نفس یہ کہتا ہے کہ ایموشنل کنیکشن بنا دو پھر پرنسپل کی طرف جائے گا، لیکن جو صحیح بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر تو بن بھی گیا ہے یا نہیں بھی بن رہا ہے، پہلے پرنسپل کنیکشن بنا لو. پرنسپل کنیکشن میں نے بتا دیا وہ کیا ہے، نکاح ہے، وہ پروپوزل ہے، اور وہ پروسیس ہے. بیسکلی آپ اس پروسیس کے فارم کے اندر آ جائیں، اور وہ کمیونیکیشن ہے ڈائریکٹلی جو اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، آپ وہ کریں. اس کے بعد پھر آپ اپنا ایموشنل جو امپائر ہے یا پھر ایموشنل آپ کا جو جذباتی پورا جو اپنا محبت کا پیار کا جو پورا آپ کا ایلیمنٹ ہے، پھر آپ اس کو اسٹیبلش کریں. تو اس میں جو ہے نا کوئی نقصان نہیں ہے، بلکہ یہ جتنا کیا جائے گا جتنا بنے گا وہ عبادت ہے، وہ بلکہ اللہ بھی اس کے اندر پہ سپورٹ کرتا ہے. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ رحمت بھی بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ پھر محبت بھی بھیجتا ہے اس وجہ سے. لیکن اگر آپ اس ٹنل کے علاوہ کسی اور پیتھ وے کو فالو کریں گے، اس میں گارنٹی نہیں ہے. اس میں اب یہ لڑکا اگر آپ کو نہیں ملا لیٹ سپوز یا پھر جو بھی نہیں ہوا، تو ساری زندگی خلش نہیں ہے آپ کو عجیب و غریب قسم کی. کیوں؟ کہ آپ نے ایک فاؤنڈیشن آپ نے غلط رکھی، فاؤنڈیشن آپ نے شادی کی نہیں رکھی، فاؤنڈیشن آپ نے کسی اور چیز کی رکھی. میں کوئی جج نہیں کر رہا کسی کو، اور میں ججمنٹل ورڈز کی طرف گیا بھی نہیں، مجھے نہیں پتا، کیونکہ جتنا سوال آیا ہے میں نے اتنا جواب دیا. تو بہرحال یہ خطرناک چیز ہے. اب آخری سوال اس کے اندر یہ ہے، اب فیملی آپ کو سپورٹ کر رہی ہے اور اس کے بعد جو ہے ابھی تک سپورٹ کرتی تھی، فیملی کا کام ہے سپورٹ کرنا. اللہ تعالیٰ نے مرد الرجال قوامون علی النساء، اللہ نے قوام ان کو بنایا، اللہ تعالیٰ نے ان کو لیڈرشپ دی ہے، اور قرآن نے بولا ہے بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم، کیونکہ وہ اپنے مالوں میں سے خرچ کرتے ہیں. اور دنیا کا جو مرد ہے وہ اپنے لیے تو کم کماتا ہے، اپنے لیے اپنی ذات کے لیے کتنا 5% بھی نہیں رکھتا ہوگا، وہ 95% تو وہ اپنی فیملی کے لیے پوری جو کھجل خوار ہو رہا ہے وہ کس کے لیے ہو رہا ہے، وہ اپنی فیملی کے لیے ہو رہا ہے. تو اب اس کی بیوی ہے، اس کی بیٹیاں ہیں، اس کی ماں ہے، اس کی بہن ہے، اس کے سراؤنڈنگ، خاص طور پہ جو سراؤنڈنگ میں خواتین ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ ذمہ داری دی. یہ کوئی وہ نہیں ہے، احسان ہے ہم مان لیتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بولا ہے بھائی تم نے کرنا ہے. تو اگر تو وہ ساری فلفلمنٹ ہو رہی ہے آپ کی اور آپ کی فیملی آپ کو رکھ رہی ہے، تو اس میں کوئی جو ہے نا وہ حرج والی بات نہیں ہے، یا اس میں کوئی کمپلیکس میں آنے کی بات نہیں ہے، یا اس میں کوئی غیرت اپنانے کی بات نہیں ہے. اٹس فائن، اللہ نے سسٹم ایسے ہی بنایا ہے. عورت جو ہے وہ اسٹینڈرڈ یہ، عورت گھر میں بیٹھے گی، مرد باہر جائے گا. عورت گھر کا امپائر دیکھے گی، مرد باہر کا امپائر دیکھے. ٹھیک ہے جی، اور دونوں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کریں گے. یعنی کہ جب وہ دونوں ٹیبل کے اوپر بیٹھیں گے تو پرنسپل یہ بنے گا، جو ایک اسٹینڈرڈ ہے، کہ عورت یہ بولے گی کہ میں وہ چیز لا کے دیتی ہوں جو آپ نے نہیں کرنی، اور وہ کیا ہے، میں گھر دیکھوں گی، پورا گھر کا امپائر دیکھوں. اور مرد یہ بولے گا کہ بھائی میں اب وہ چیز لے کے آؤں گا جو آپ کے ٹینشن کی ضرورت ہے، میں باہر کا سارا مسئلہ دیکھوں. اس میں کمانا ہے، اس میں معاملات ہیں، اس میں ٹریول ہے، اس میں ہر طرح کے مسئلے ہیں، سیکیورٹی ہے، اس میں چیزیں، سارے معاملات آپ کو لانا لے جانا، ساری چیزیں، یہ مرد کا کام ہے سارا. تو اگر آپ کی فیملی یہ کر رہی ہے تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے. ہاں اگر کوئی ایسا مسئلہ آ جاتا ہے کہ سوسائٹی میں ریئلزم کے اوپر بات کریں کہ مرد ایسے ہوتے ہیں جن کو، جو مرد نہیں ہوتے، مرد ایسے ہوتے ہیں جو مرد نہیں ہوتے، اور وہ اپنی مردانگی نہیں دکھا رہے ہوتے، اور وہ اپنی گھر کی عورتوں کو چھوڑ دیتے ہیں. جیسے بیوی کو ایسے چھوڑ دیا انہوں نے، یا اور بہن کو ایسے چھوڑ دیا، اپنی بیٹی کو ایسے چھوڑ دیا انہوں نے. تو پھر اگر ایسی کوئی مجبوری بنتی ہے اور کوئی سسٹم نہیں بن رہا، تو پھر آپ باہر نکل جائیں، اور اس میں آپ کے جو پیراڈائم ہے اس پیراڈائم کے اندر ہے کہ آپ کام کریں انشاءاللہ. لیکن جو انوائرمنٹ پریویس ہے وہ ٹاکسک ہے، اس میں نہیں جانا، آپ بہت نقصان ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی، السلام علیکم.